दोस्तों सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि इस साल 28 सितंबर 2023 के दिन 12 रबीउल अव्वल का दिन है, यानी कि 28 तारीख जुमेरात के दिन अल्लाह के प्यारे नबी की आमद की खुशियां मनाई जाएंगी। याद रखें 12 रबीउल अव्वल का दिन जब आता है तो सारी दुनिया में एक अलग ही तरह की खुशी का माहौल होता है। सारी दुनिया के लोग इकट्ठा होकर अल्लाह के प्यारे नबी की आमद की खुशियां मनाते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बकरी और एक शेर का ऐसा वाकया बताने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आप सबका दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले अगर आपको अल्लाह के प्यारे नबी से सच्ची मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में या रसूल अल्लाह लिखकर इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा, जिन्होंने अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बचपन में परवरिश की, जो आपकी दाई मुबारका भी रही है, यानी कि आपकी रजाई वालिदा भी रही है। हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब से मोहम्मद मेरी ज़िंदगी में आया तो उनकी बरकत से मेरी तो ज़िंदगी ही बदल गई। आपकी बरकतें इतनी थी कि जिनको देखकर हमने मोहम्मद का नाम ही बरकत वाला बच्चा रख दिया। हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक बार हमारे यहाँ पर सूखा पड़ गया, सबके जानवर भूख से मरने लगे, मगर जिस तरफ हमारे बच्चे बकरियों को लेकर जाती वो खूब शेर होकर वापस आती, यानी कि वो अच्छी तरह से अपना पेट भरकर वापस आती। यह देखकर सारे गांव वाले अपने बच्चों को डांट डांट कर कहने लगे कि जिस तरफ हलीमा सादिया की बकरियां चरने जाती हैं वहां पर तुम क्यों नहीं जाती हो। उसके बाद में गांव के दूसरे बच्चे भी अपनी बकरियों को हलीमा की बकरियों के साथ ले जाने लगे। अब सबकी बकरियां साथ साथ चरने लगी, यानी कि हलीमा की भी बकरियां और गांव वालों की भी बकरियां साथ में चरने लगी। मगर यह देखकर गांव वाले हैरान रह गए कि सब बकरियां साथ में चर रही हैं, लेकिन हलीमा की बकरियों का पेट तो भर रहा है और बाकी की बकरियां भूखी रह रही हैं। यह देखकर हलीमा सादिया कहती है कि यह सब बरकत इस आमिना के लाल की है, यह सारी बरकत इस मोहम्मद की है। और यही नहीं, हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि गांव में जब भी किसी की कोई बकरी बीमार हो जाती तो गांव वाले उस बकरी को लेकर हमारे घर आती और मोहम्मद का नन्हा सा हाथ बीमार बकरी पर फेर देती। वो बकरी फौरन सेहतयाब हो जाती, यानी कि ठीक हो जाती। और यही नहीं, अगर गांव में कोई बच्चा भी बीमार हो जाता तो उस बीमार बच्चे पर मोहम्मद का हाथ फेर देती तो वो बिल्कुल ठीक हो जाता। दोस्तों अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत हलीमा सादिया के पास में परवरिश फरमा रहे थे और जब आपकी उम्र मुबारक 3 साल की हो गई थी तो एक दिन हलीमा सादिया की बेटी सीमा अपनी माँ से कहने लगी, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुँह बोली बहन सीमा अपनी माँ हलीमा से कहने लगी, अम्मा जब मैं बकरी चराने के लिए जाती हूँ तो मेरा वहाँ पर भाई मोहम्मद के बगैर में दिल नहीं लगता है। अम्मा एक काम करो, जब मैं बकरियाँ चराने के लिए जाऊँ तो भाई मोहम्मद को भी मेरे साथ में भेज दिया करो। तो यह सुनकर हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा कहने लगी, नहीं बेटी, अभी मोहम्मद बहुत छोटा है, अभी यह बहुत नरम और नाजुक है, कहीं इसको धूप लग गई तो देखो कितना हसीन मुबारक चेहरा है, मैं इसको तकलीफ़ नहीं दे सकती हूँ, यह तो मेरा शहजादा है, मैं इसको तकलीफ़ नहीं पहुँचा सकती हूँ। अगर मोहम्मद के नरम और नाजुक बदन मुबारक पर कोई पत्थर चुभ जाए तो, अगर जंगल में कोई कांटा चुभ गया तो, अभी यह बहुत छोटा है इसलिए मैं इसे जंगल में नहीं बेच सकती हूँ। जंगल में जानवर इसे तकलीफ पहुँचाएंगी, वो इसे मशक्क़त में डाल देंगी। यह सुनकर हजरत हलीमा की बेटी सीमा कहने लगी, अम्मा तुम धूप की बात करती हो, जब मैं कभी भाई मोहम्मद के साथ में बाहर जाती हूँ तो आसमान से बादल आकर हम पर साया करते हैं। और अम्मी जान तुम जंगल के जानवरों की बात करती हो तो सुनो, जंगल के जानवर तो भाई मोहम्मद के मुंह को चूमते हैं, जानवर तो इसको सजदा करते हैं। और यही नहीं, जब कभी हम भाई मोहम्मद के साथ में बकरियां चराने के लिए जाती हैं तो हमारे सब काम आसान हो जाते हैं, हमारी बकरियां भी इधर उधर नहीं जाती हैं। जब बेटी सीमा बार बार इसरार करने लगी तो हजरत हलीमा ने इजाज़त दे दी। उसके बाद दूसरे रोज़ अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुँह बोली बहन सीमा के साथ में जंगल की तरफ बकरियां चराने के लिए चले गई। आसमान से बादल का एक टुकड़ा आप पर साया किए हुए है।
پھر اسی طرح سے 4-5 دن آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی منہ بولی بہن سیما کے ساتھ میں بکریاں چرانے کے لیے جاتے رہے۔ ایک دن حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کو روک دیا اور کہنے لگی، بیٹا محمد، آج کے بعد تم بکریاں چرانے کے لیے نہیں جاؤ گی، کیونکہ اب میں تمہیں اور تکلیف نہیں دے سکتی ہوں۔ بیٹا، مجھے تم سے بہت محبت ہے، مجھے ایک تو تمہاری یہاں دوری برداشت نہیں ہوتی ہے، اور دوسری تم میرے پاس بڑی عظیم امانت ہو، اس لیے آج سے تم بکریاں چرانے کے لیے نہیں جاؤ گی، تم اب گھر میں ہی رہو گی۔ اس طرح سے حضرت حلیمہ سعدیہ نے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بکریاں چرانے سے روک دیا۔ پھر آپ اپنی بہن کے ساتھ میں جنگل میں ایک دن نہیں گئی، اس کے بعد 2 دن نہیں گئی، اس طرح سے آپ 3 دن تک بکریاں چرانے کے لیے جنگل میں نہیں گئی۔ تو تیسرے دن حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیکھا کہ ان کا بیٹا روتا ہوا گھر آیا۔ یہ دیکھ کر دائی حلیمہ نے پوچھا، بیٹا کیا ہوا، کیوں رو رہی ہو؟ تو بیٹا کہنے لگا، اماں، ہماری ایک بکری کو جنگل میں ایک شیر اٹھا کر لے گیا ہے۔ جب بیٹے کی منہ سے یہ بات سنی تو اماں حلیمہ سعدیہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئی۔ جب اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ماں حلیمہ کی آنکھوں میں آنسو دیکھی تو آپ کی آنکھوں سے بھی آنسو بہنے لگی، کیونکہ آپ کا دل بچپن سے ہی بڑا نرم اور نازک تھا، کسی کا دکھ آپ سے برداشت نہیں ہو سکتا تھا، اور حلیمہ تو آپ کی والدہ محترمہ تھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگی، اماں روتی کیوں ہو؟ حلیمہ سعدیہ کہنے لگی، بیٹا محمد، ہماری ایک بکری کو جنگل میں شیر اٹھا کر لے گیا ہے، پتہ نہیں اب ہماری بکری کے ساتھ میں وہ شیر کیا کرے گا۔ تو یہ سن کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگی، اے اماں، آپ رونا بند کرو، ہم ہماری بکری کو ابھی واپس لے کر آتے ہیں۔ یہ سن کر اماں حلیمہ کہنے لگی، نہ بیٹا، آپ جنگل میں مت جانا، شیر بہت خطرناک ہوتا ہے، وہ کہیں پر آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ اس طرح سے دائی حلیمہ منع کرتی رہی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں مانی اور کہنے لگی، نہیں اماں، ہم ابھی ہماری بکری کو واپس لے کر آتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بکری کی تلاش میں جنگل میں پہنچ گئی، اور آپ نے زور سے ایک آواز لگائی، اے جنگل کے شیرو، میری اماں حلیمہ کی بکری واپس کر دو۔ بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا فرمانا تھا کہ جنگل کے سارے شیر بکری کو ساتھ لیے دوڑتے ہوئے آئے اور آپ کے قدموں میں جھک کر کہنے لگے، الصلاۃ السلام علیک یا رسول اللہ۔ اتنا کہہ کر وہ شیر آپ کے قدموں میں بیٹھ گئی اور نہایتی ادب کے ساتھ میں کہنے لگی، اے اللہ کے نبی، آپ پر ہماری جان قربان۔ اتنا سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے شیرو، کیا آپ کو معلوم نہیں تھا کہ یہ بکری ہماری اماں حلیمہ کی ہے؟ بتاؤ، تم نے ہماری اماں کو تکلیف کیوں دی؟ کیا آپ کو معلوم ہے ابھی وہ رو رہی ہے؟ آپ نے کیوں ہماری اماں کی بکری کو اٹھایا؟ تو وہ شیر کہنے لگی، اے اللہ کے رسول، آپ بکریاں چرانے کے لیے کچھ دن تو جنگل میں آئی، اس وقت ہم چھپ چھپ کر آپ کے حسن کا دیدار کرتے رہے اور دیکھتے تھے کہ اس کائنات کو بنانے والے نے اپنا محبوب کیسا بنایا ہے۔ اے اللہ کے رسول، اس کے بعد آپ نے جنگل میں آنا بند کر دیا، 3 دن گزر گئی، آپ جنگل میں تشریف نہیں لائی۔ تو یہ دیکھ کر ہمارے بڑے شیر نے ہم سے کہا کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کا دوبارہ دیدار کرنا ہے تو حلیمہ کی بکری اٹھا لاؤ، پھر محمد اس بکری کو چھڑانے کے لیے ضرور آئیں گی، کیونکہ وہ اپنی اماں کو روتا ہوا نہیں دیکھ پائیں گی، اور اس طرح سے ہمارا دیدار مصطفیٰ پھر سے ہو جائے گا۔ پھر وہ شیر کہنے لگی، اے اللہ کے رسول، آپ پر ہماری جان قربان، بہانہ تو اس بکری کا تھا، دراصل ہمارا مقصد صرف آپ کا دیدار کرنا تھا، اسی لیے ہم نے آپ کی اماں کی اس بکری کو نشانہ بنایا۔ تو دوستو، دیکھا آپ نے محبت کا یہ منظر۔ شیر کے لیے بکری ایک بہت ہی معمولی سا جانور ہوتا ہے، وہ صرف ایک ہی جھٹکے میں بکری کو چیر پھاڑ سکتا ہے، کیونکہ شیر ایک بہت ہی خونخوار جانور ہوتا ہے۔ شیر کو جنگل کا بادشاہ کہا جاتا ہے، لیکن وہ بادشاہ بھی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جھک کر سلام پیش کر رہا ہے۔ وہ بھی بکری کو کھانا چھوڑ کر صرف آپ کا دیدار کرنا چاہ رہا ہے۔